बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। पाकिस्तानियों के लिए दुबई के वीज़े क्यों बंद हैं? 1970 में जब जुल्फ़कार अली भुट्टो इस मुल्क के वजीर आज़म थे और पाकिस्तानियों के लिए गल्फ के वीज़े खुले तो एक ही नारा मशहूर हुआ, चलो चलो दुबई चलो। तो अब ऐसे कौन से वाक़यात हो गए, ऐसे कौन से हालात हो गए कि दुबई के वीज़े जो पाकिस्तानी समझते थे कि ये हमारा घर है, दूसरा घर है, उसी के वीज़े पाकिस्तानियों के लिए बंद हो गए। लेकिन जब सेनेट में हुआ, ओवरसीज सेक्रेटरी बनाया ओवरसीज पाकिस्तानी ने इसी हफ्ते सेनेट में जो इंकशाफात किए हैं कि अरब अमारात में जो हैं कौन कौन से लोग हैं जो कि अब एक्सेप्टेबल नहीं है, जिनमें स्किल नहीं है और किन किन शराइत पर वीज़े मिलेंगे, उसकी डिटेल, ताज़ा तरीन डिटेल मैं आपके साथ अपने इस व्लॉग में शेयर करूंगी। लिहाजा शुरू से लेके एंड तक आपने इस व्लॉग में मेरे साथ रहना है। नाज़रीन, जैसे कि मैं आपको बताया कि दुबई के जो वीज़े हैं वो पाकिस्तानियों के लिए बंद क्यों हो गए ये भी बताऊंगी और ये भी बताऊंगी किन किन शराइत पे जो है ये वीज़े जो हैं वो लग रहे हैं और क्या वजूहात हैं। नाज़रीन, जब 1970 में जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब जो हैं वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त जो है गल्फ़ के वीज़े जो हैं वो पाकिस्तानियों के लिए खुले और एक ही नारा था, दीवारों पे लिखा था, हर जगह लिखा था, चलो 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 दुबई चलो, चलो चलो दुबई चलो। लेकिन उस वक्त जो है दुबई के वीज़े खुल गए थे, लेकिन आज जो है ये जो नारा है ये दम तोड़ता जा रहा है क्योंकि लगता है वो जो नारा है उसकी जो मुद्दत है वो पूरी हो गई है। दुबई के वीज़े पाकिस्तानियों के लिए मुश्किल से मुश्किल तर होते जा रहे हैं। सरकारी अदादो शुमार के मुताबिक, बड़े गौर करने वाली बात है कि सरकारी अदादो शुमार के मुताबिक तकरीबन 43 लाख से ज़ायद जो पाकिस्तानी हैं वो मुत्तहदा अरब अमारात में, ज़्यादातर दुबई में मौजूद हैं। 43 लाख जो बंदे हैं वो दुबई में मौजूद हैं और जो कि पाकिस्तान का शहर है मुल्तान, इससे थोड़े इसकी आबादी के जितने या इससे थोड़े से कम होंगे। यानी कि मुल्तान देखें नाज़रीन कितना बड़ा मुल्तान है, वहां की आबादी के जितने या इससे थोड़े से कम 43 लाख जो लोग हैं वो इस वक्त दुबई में मौजूद हैं। और साथ ही साथ नाज़रीन पाकिस्तानियों के जो वीज़े हैं वो भी मुस्तरद होते जा रहे हैं और इनकी तादाद में भी बहुत ज़्यादा जो है वो इजाफा होता जा रहा है। और हर ट्रैवल एजेंट जिसको कहते हैं कि दुबई का, क्योंकि पहले तो दुबई का वीज़ा, सऊदी अरब का वीज़ा बहुत ही आसान था, आप किसी मुल्क नहीं जा सकते थे, आप यूएसए नहीं जा सकते थे, यूके नहीं जा सकते थे, तो चलो जी दुबई चले चलो, क्योंकि दुबई के वीज़े फौरी तौर पर लगते थे। लेकिन अब जो है वो ट्रैवल एजेंट जो है जब हम उसको कहते हैं कि दुबई का वीज़ा लगवा दो तो वही जवाब देता है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पर अगर आपका यूके यूएसए का पासपोर्ट है तो शायद मिल जाए, लेकिन पाकिस्तानी पासपोर्ट पर आपको वीज़ा नहीं मिल रहा। यानी कि अगर आपके जो वीज़ा है उस पर स्टैम्प पहले ही यूएसए या यूके की लगी हुई है तो मे भी शायद आपको दुबई का वीज़ा मिल जाए, लेकिन वैसे आपको दुबई का वीज़ा नहीं मिलेगा। सारी शराइत आप बेशक जो है शराइत अब उन्होंने नाज़रीन बहुत सख्त कर दी है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। अगर आप लोग वो शराइत पूरी भी कर देते हैं तो फिर भी बहुत मुश्किल है वीज़ा लगना। इसकी वजूहात नाज़रीन क्या है? इसकी वजूहात हम लोग खुद हैं, हमारे अपने किरदार हैं, हमारे अपने जो बिहेवियर हैं वो हैं। सेक्रेटरी बराए ओवरसीज पाकिस्तानी इसी हफ्ते नाज़रीन सेनेट में उन्होंने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया और कहा कि मुत्तहदा अरब अमारात में जो गैर हुनरमंद लोग हैं इनकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। गैर हुनरमंद नाज़रीन वो लोग हैं जिनको कोई स्किल नहीं आती, यानी कि कोई भी काम नहीं आता और वो लोग पढ़े लिखे भी नहीं हैं। पहले जो लोग पढ़े लिखे नहीं थे इनको कोई काम भी नहीं आता था तो वो दुबई में जाकर मजदूरी करते थे, दिहाड़ी लगाते थे जिसको कहते हैं। लेकिन अब जो है दुबई कहता है कि अगर आप पढ़े लिखे भी नहीं हैं और आपको कोई काम भी नहीं आता तो आप जो है दुबई नहीं आ सकते। नाज़रीन, एक मिसाल हमारे सामने कोरिया की भी है, जापान की भी है। ये लोग क्यों तरक्की करते हैं कि ये जब अपने बंदों को बाहर के मुल्क भिजवाते हैं, उनके पासपोर्ट पर स्टैम्प लगाते हैं तो उससे पहले 3 महीने या 6 महीने
وہ اپنے جو ہے بندہ جو باہر کے ملک جا رہا ہے اس کو کوئی سکل سکھاتے ہیں کہ تاکہ سکل کی بنیاد پہ وہ وہاں جا کے کام کرے. لیکن ہماری جو گورنمنٹ ہے, ہماری جو پالیسی ہے, وہ اس پہ کچھ نہیں دیکھتی ہے, جس کی وجہ سے ہم لوگ جو ہیں وہ بہت بدنام ہوتے جا رہے ہیں اور جو ہمارے ویزے ہیں وہ بین ہوتے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پاکستانی جو ہیں جب ویزا ختم ہو جاتا ہے تو یہ 9-2-11 ہو جاتے ہیں, یعنی یہ غائب ہو جاتے ہیں. اور جب یہ غائب ہو جاتے ہیں تو یہاں پہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے ان کو. جب وہ کہاں سے پکڑ کے لائیں, ایک بندے کا جو مدت ہے وہ 2 سال کی ہے, وہ 6 سال ہی نہیں ملتا. تو اس وجہ سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو معاملات ہیں یہ بہت زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. لہٰذا جو ہے ایسے لوگ جو باہر کے ملک جائیں گے وہ اپنا سرٹیفکیٹ کے ساتھ وہ اپنا حلف نامہ دیں گے, حلف نامہ بھی کروائیں گے اور پولیس کا جاری کردہ سرٹیفکیٹ بھی ساتھ لگائیں گے. یہ ان کی بہت سخت شرائط ہے. اس کے بعد بھی پتہ نہیں وہ ویزا لگاتے ہیں کہ نہیں لگاتے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ معاملات جو ہیں وہ بہت سنگین نوعیت کے یہ ہیں کہ سوشل میڈیا پر جو پاکستانی ہیں وہ ایسی باتیں کرتے ہیں, ایسی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں جو وہاں کے قانون کے خلاف ہیں. یعنی کہ سوشل میڈیا پر وہ آ جاتے ہیں, اپنا کیمرہ آن کرتے ہیں, کوئی نہ کوئی بات حکومت کے بارے میں, کسی نہ اور حکومت کی پالیسی کے بارے میں کسی کے ساتھ مل کے کرنے لگ پڑتے ہیں, جس پہ جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو بالکل, جو گورنمنٹ ہے وہ اس چیز کو بالکل پسند نہیں کرتی. وہ کہتی ہے کہ شاہی خاندان کے معاملات پر بھی گفتگو نہیں کریں گے. انہوں نے کہا نہ تو یہ لوگ جو ہیں یہ کسی بھی قسم کی سیاست میں حصہ لیں گے, کوئی سیاسی گفتگو کریں گے, کسی جماعت کا حصہ بنیں گے. انہوں نے کہا کہ وہاں کے جو شاہی خاندان ہے یہ ان کے بارے میں بھی گفتگو نہیں کریں گے. اور اس کے علاوہ یہ وہاں پر کسی بھی مذہب کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ انڈیا ہے, وہ بنگلہ دیشی ہیں, وہ پاکستانی ہیں, وہ جاپانی ہیں, وہ جو بھی ہیں, کہتے ہیں وہاں کے جو لوگ ہیں وہ سب ہمارے لیے برابر ہیں. وہاں کے سارے جو مذہب عقیدے ہیں وہ ہمارے لیے برابر ہیں. لہٰذا یہ کسی بھی قسم کے ان کے مذہبی بارے میں کسی قسم کی کوئی بات نہیں کریں گے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جلسے اور جلوس کا اہتمام نہیں کریں گے اور نہ ہی کسی جلسے اور جلوس میں یہ لوگ جو ہیں یہ شرکت کریں گے. نہ جلسے اور جلوس میں یہ لوگ جائیں گے اور نہ ہی اس کا اہتمام کریں گے. لہٰذا ایسی کارروائیوں سے دور ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے ملک کی جو عزت ہے, ناظرین میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ ہم نے اپنے ملک کی جو عزت ہے وہ خود بنانی ہے. آج انڈیا کے جو لوگ ہیں وہ UAE میں بہت کامیاب ہیں, اور آپ کو میں ایک بالکل تازہ ترین خبر بتاتی ہوں. وہ یہ ہے کہ انڈیا کو وہاں پہ بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے, اور پورے کے پورے صوبہ جو وہاں کا ہے جہاں پہ انڈیا کے لوگ رہتے ہیں دبئی میں, ان کو ورک پرمنٹ دیا جا رہا ہے اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ یہاں پر کام کریں. ان کے کام کرنے کی وجہ کیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لیتے, وہ فقط اپنے کام پر جاتے ہیں اور کام سے سیدھا اپنے گھر جاتے ہیں. نہ وہ کسی کے مذہب میں ٹانگ اڑاتے ہیں, نہ وہ کسی سیاست میں حصہ لیتے ہیں, نہ وہ کوئی جلسے جلوسوں میں جاتے ہیں, اور نہ ہی وہ ایسا کام کرتے ہیں کہ جی وہ 6 مہینے کے لیے آ رہے ہیں اور 6 سال ان کا پتہ نہ چلے. لہٰذا ایسے لوگ جو وہاں جاتے ہیں, ہاں فیملی میں اگر آپ سب لوگ ہیں, کوئی 8 افراد ہیں, کوئی 4 افراد ہیں, ہاں اگر فیملی میں جاتے ہیں آپ لوگ تو آپ لوگ جا سکتے ہیں. ویسے آپ جو ہیں ویزے کی جو شرائط ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ آپ کو اپنے ویزے کی مدت کے بعد واپس آنا ہے, حلف نامہ بھی ساتھ لگوانا ہے, اور پولیس کا جاری کردہ سرٹیفکیٹ بھی آپ اپنے ساتھ لگائیں گے. ناظرین کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے کہ کیا واقعی اتنی سخت پالیسی ہمارے ملک پاکستان کے لیے ہونی چاہیے؟ کیا پاکستانیوں نے اپنا وقار اتنا ہی خراب کر لیا؟ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.